शौकत यूसुफ सईद साहब, वैसे अगर मैं देखूं 5 अगस्त तक तो घंटों में काउंट करूं तो 216 घंटे हमारे पास हैं, यानी पीटीआई के पास हैं। ऐसा लगता है बहुत वक्त है। दिनों में देखूं तो सिर्फ 9 दिन हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो तहरीक है उसका मोमेंटम कहां तक पहुंचा? फिलहाल सोशल मीडिया तक है, सड़कों पर उतना नजर क्यों नहीं आ रहा? बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया। देखिए 5 अगस्त से पहले ही खैबर पख्तूनख्वा में रैलियां निकलना शुरू हो गई हैं। अगर आपको नहीं नज़र आता है, क्योंकि हमें ज़्यादातर कवरेज नहीं मिल रही है, लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि हमें यहाँ रिहर्सल करने की भी अब ज़रूरत नहीं है। लोगों को पता है, बस तारीख का पता होना चाहिए कि इस तारीख को निकलना है, लोग निकलेंगे। ये गलतफहमी में कोई ना रहे कि वर्कर मायूस है, या कोई वर्कर मायूस नहीं है। ठीक है, लीडरशिप जो है ना उस तरह लाएमल अभी तक नहीं दे सकी है, उसकी कई वजूहात हैं, और इंशाअल्लाह ताला जैसे जैसे 5 अगस्त करीब आएगा लाएमल भी सामने आ जाएगा। बाकी तैयारी शुरू है, वर्कर चार्ज हैं, किसी किस्म की मायूसी नहीं है। और इंशाअल्लाह ताला जो आपने इंट्रो में कहा कि सलमान और कासिम आएंगे, उनसे वाबस्तगी है लोगों की, मतलब उन्होंने वाबस्ता की हुई उम्मीदें, ऐसी बात नहीं है। यहाँ हर कोई सलमान कासिम है, कोई इशू नहीं है। इससे पहले भी हमारे वर्कर निकले थे, आज भी निकले। लेकिन मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि जो है ना, गवर्नमेंट को चाहिए कि वो और पाकिस्तान के साथ मजीद खिलवाड़ ना करे। बहुत मुश्किल हालात से मुल्क गुजर रहा है, आवाम बहुत मुश्किल हालात से गुजर रहे हैं। अगर आपने यही चाहता है कि जी हम तो रियासत ताकत इस्तेमाल करेंगे, किसी को सियासी एक्टिविटीज़ नहीं करने देंगे, तो ये भी, इससे कोई मुल्क की खिदमत नहीं होगी। कल आप अपोजिशन में होंगे, अगर आपने ये ट्रेंड रख दिया तो ये मुल्क कभी तरक्की कर ही नहीं सकेगा। आज जहाँ तक रैलियों का खैबर पख्तूनख्वा में ताल्लुक़ है, तो उसमें तो गवर्नमेंट भी पीटीआई की है, वहाँ पे पब्लिक भी अपनी है, रिसोर्सेज का इस्तेमाल भी किया जाता है। लेकिन असल सवाल ये है कि खैबर पख्तूनख्वा से निकलकर कितनी ये तहरीक कामयाब हो सकेगी? देखिए, पंजाब में मुश्किलात ज़रूर रही हैं। कि मैं यही तो अर्ज़ कर रहा हूँ ना कि जो बुनियाद आप रख रहे हैं, ये आगे जाके आपके लिए भी मुश्किलात पैदा करेंगी, क्योंकि एक ट्रेंड बन जाएगा। और ये ट्रेंड जो है ना, इंतहाई ख़तरनाक है जमहूरियत के लिए, मुल्क के लिए। ऑलरेडी देखिए, आपने बड़े दावे किए कि जी हमारी मईशत इम्प्रूव हो रही है, लेकिन कौन सी मईशत, कहाँ है मईशत? आपने तो कर्जे लिए, 76,045 अरब ये कर्जे आपके पहुंच गए हैं। और आप जो है ना, बैरूनी कर्जा जो तकरीबन 23,000 अरब से भी क्रॉस कर रहा है। तो आप मुल्क के लिए क्या कर रहे हैं? आपने 1 रुपये का अभी तक लोगों को रिलीफ नहीं दिया है। ठीक है, लेकिन शौकत साहब अभी ये बताइए कि अगर गवर्नमेंट निकलने नहीं देती, तहरीक का मतलब तो निकलना ही है, और किसी भी तहरीक का मतलब ये है कि पंजाब उठा तो पूरा पाकिस्तान उठा। वहाँ लोगों को अगर नहीं निकलने दिया जाता, आपको तहरीक चलाने की इजाज़त नहीं मिलती, तो फिर आप लोगों का लाहेअमल क्या होगा? क्या करेंगे? घरों को वापस चले जाएंगे, या कोई फिर सेकंड ऑप्शन के ऊपर गौर होगा? देखिए, सेकंड ऑप्शन क्या है? हम कोई बंदूकें लेके तो नहीं निकल सकते ना, हम सासी लोग हैं, हम एहतजाज ही कर सकते हैं, पुरअमन एहतजाज, जो हमारा हक है, चाहे वो सड़कों पे आना है, चाहे शहरों में करें, एक पुरअमन एहतजाज हमारा हक है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि इससे पहले भी जो हमने एहतजाज किए हैं, हम पे इल्ज़ाम लगाया गया है कि जी इन्होंने मामलात ख़राब किए। अब 26 नवंबर को हमने कहाँ मामलात ख़राब किए? हम तो सीधे सीधे गए थे डी चौक, और एक नमाज़ पढ़ते हुए बंदे को भी इन्होंने गिरा दिया, और फिर उसके बाद जो कुछ हुआ आपके सामने है। मैं आज भी कहना चाहता हूँ कि होश के नाखून लिए जाएं। मुल्क बहुत मुश्किल में है, खुदा के लिए मुल्क को और मज़ीद मुश्किल में ना डाला जाए, और कोई मुज़ाकरात और इस तरह की चीज़ें जो है ना वो होनी चाहिए। तब जाके मामलात को दुरुस्त उस पर ट्रैक पर लाना पड़ेगा। किससे चाहते हैं आप? अब किससे चाहते हैं? मुज़ाकरात तो सिर्फ हुकूमत ही करेगी, और हुकूमत के साथ बैठने के लिए आप लोग तैयार नहीं है शौकत साहब? मेरा कहने का मकसद ये है ना कि मुज़ाकरात तो तब होंगे ना जब आप माहौल बनाएंगे। तो इस वक्त तो कोई माहौल नहीं है ना। उन्होंने बैरिस्टर गौहर से हाथ मिलाया था, मुसाफा किया था नेशनल असेंबली में, और प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा था कि आइए बैठिए, मिलकर बात करते हैं। तो फिर वो चीजें आगे क्यों नहीं बढ़ पाई? देखिए, ये ना तो टॉक शो में हुकूमतें चलती है, और ना इस तरह हुकूमतें चलती हैं। देखो, अगर आप ये जो है ना, अगर आप मुखलिस होते, अगर ये कहते कि जी हाँ, तो उसके लिए कमेटी बनाते, जिस तरह हमने कमेटी बनाई थी। और फिर बदकिस्मती ये थी कि इनके पास तो इतना इख्तियार नहीं था कि हमारे लोगों को जेल में मुलाकात की इजाज़त दिलवा देते हैं। तो ये तो हालात थी इनकी कमेटी की। तो अभी भी हुकूमत जो है वो माहौल तो नहीं दे सकती है ना। पंजाब में गिरफ्तारियां हो रही हैं, पंजाब में छापे पड़ रहे हैं, पंजाब में सियासी आज़ादी नहीं है,
اور اس وقت جو زیادہ آبشار محمود قریشی اور بہت سارے ہمارے یاسمین راشدہ صاحبہ کو دیکھیں، بیمار عورت ہے، اس کو صرف اس بنیاد پہ سزا مل رہی کہ انہوں نے نواز شریف کو شکست دی. تو یہ جو انتقامی کارروائیاں ہیں نا، یہ اس سے تو ملک کی جڑیں کھوکھلی ہو رہی ہیں. ان کو اندازہ نہیں ہے کہ لوگ کیسے وہ کر رہے ہیں، نفرت کر رہے ہیں. 90% نہیں ہے تو کم از کم 85% عوام عمران خان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. آپ اگر عمران خان کو مائنس کر دیں گے یا پی ٹی آئی کو مائنس کر دیں گے، اس کا مطلب ہے کہ آپ نے 80-85% لوگوں کو آپ نے دیوار سے لگا دیا. لیکن شوکت یوسف سیر صاحب، یہ جو تحریک ہے، کیا اس کا اولین اور آخری مقصد صرف اسیران اور عمران خان صاحب کی رہائی ہے، یا اس تحریک کے کچھ اور بھی مقاصد ہیں؟ نہیں، مقاصد تو اصل میں رول آف لا ہے نا، سپرمیسی آف لا ہے، سپرمیسی آف پارلیمنٹ ہے، جمہوریت کی بحالی ہے، انسانی حقوق کی بحالی ہے. یہ بیسیکلی تاریخ اس کے لیے ہے نا. اور جب اگر عدالتی نظام آزاد ہو گیا، عدلیہ کی آزادی بحال ہو گئی، میڈیا آزاد ہو گیا، تو عمران خان ایک ہفتے کے اندر اندر باہر ہوں گے. ان کو تو پتہ ہے سارے جعلی کیسز ہیں. یہ جو سپرمیسی آف پارلیمنٹ کی سر آپ نے بات کی ہے، گورنمنٹ کے کچھ نمائندگان سے ہمارے گزشتہ روز بھی بات ہوئی تھی، اسی پروگرام کے اندر ہم نے بات کی تھی. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ جو اے پی سی آپ لوگوں نے کال کی ہے 31 جولائی اور 1 اگست 2 روزہ، تو بہتر تھا کہ آپ لوگ پارلیمنٹ میں تشریف لے کر آتے، وہاں پر بیٹھتے، ساری جماعتیں ایک ساتھ اکٹھی ہوتی. تو پی ٹی آئی جو ہے یہ پارلیمنٹ کا احترام تو خود بھی نہیں کرتی، تو حکومت اس لیے یا اس طرح کی کسی بھی اور ایکٹیویٹی کا حصہ نہیں بنے گی. دیکھیں، جہاں تک پارلیمنٹ کی بات ہے تو پنجاب اسمبلی میں ہمارے لوگوں نے اپنے حق کے لیے آواز اٹھائی، نعرے بازی ہوئی. کیا اس سے پہلے پارلیمنٹ کے اندر نعرہ بازیاں نہیں ہوتی رہی ہیں؟ بجٹ کی کاپیاں نہیں پاڑی جاتی رہی ہیں؟ ان کو جو ہے نا فوراً ان کے خلاف ایکشن ہوا، ان کے کیسز بھیجوائے گئے کہ جی ان کو ہم ڈیسیٹ کرتے ہیں. میں اسی طرح تو آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ چاہے پارلیمنٹ میں کریں چاہے پارلیمنٹ باہر کریں، انہوں نے یہی کرنا ہے، کیونکہ ان کو خوف ہے. ان کو قاسم سے بھی خوف ہے، ان کو عمران خان کے جو بیٹے ہیں بہت بڑا خوف ہے، سلمان سے بھی ان کو خوف ہے. اور اس خوف کے آتوں یہ کہتے ہیں آئے تو ہم گرفتار کر لیں گے. بھائی آلریڈی کتنے لوگوں کو آپ نے گرفتار کیا اور کتنے کو کریں گے؟ آپ کے پاس کون سی سہولتیں ہیں آپ کے پاس؟ لیکن بہرحال میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں ابھی بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہوش کے ناخن لیے جائیں، ملک کے حالات کو ٹھیک کیا جائے. اس میں اسٹیبلشمنٹ بڑا امپورٹنٹ رول ادا کر سکتی ہے. ٹھیک ہے شوکت صاحب، مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ یہ جو تحریک ہے اس کے اندر ڈیفینیٹلی کوئی بھی تحریک پاکستان کی سیاسی تاریخ یا کسی بھی معاملے کو اٹھا کر دیکھ لیں، جلوس نکلتے ہیں، جلسے ہوا کرتے ہیں. تو اگر آپ لوگوں کا جلسوں کا کوئی ارادہ ہے تو کیا باقاعدہ طور پہ باضابطہ طور پہ آپ لوگوں نے کوئی درخواستیں ڈالی ہوئی ہیں کے پی کے سے ہٹ کے، خیبر پختونخوا سے ہٹ کے، کہ ہمیں جلسوں کی اجازت دی جائے؟ دیکھیں، میرے خیال سے 2-3 دن سے تو بحث ہو رہی ہے نا کہ مینار پاکستان پہ جلسے کی اجازت مانگی ہے. تو یہ تو گورنمنٹ کو ویسے بھی دینا چاہیے تھا، کیونکہ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ جی پی ٹی آئی جو ہے وہ مینار پاکستان نہیں بھر سکتی اس جگہ، وہ کوئی اور دور تھا. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پھر حکومت پابندی کیوں لگا رہی ہے؟ پھر تو اجازت دے دے، ایکسپوز ہو جائیں گے نا. لیکن سر آپ لوگوں کی طرف سے درخواست بھی تو نہیں دی گئی نا. کل ہمارے ساتھ حکومتی نمائندہ تھا، انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں نے درخواست نہیں دی پنجاب گورنمنٹ کو کہ ہمیں جلسے کی اجازت دے. نہیں، میرے پاس اس کی کاپی بھی ہے، یہ ویسے کہہ رہے ہیں. اچھا، میں ویسے بتا دوں حذیفہ رحمان صاحب ہمارے ساتھ تھے، انہوں نے یہ بلند و بانگ طریقے سے کہا تھا کہ ہمیں پی ٹی آئی نے کوئی اپلیکیشن نہیں دی جلسے کے لیے. کو نہیں بتایا گیا ہوگا نا، اس کو پتہ ہی نہیں ہوگا. جلسے کی بالکل باقاعدہ درخواست دی گئی ہے، ڈی سی کو دی گئی ہے نا. اچھا، ڈی سی سے کرے نا، ہم گورنمنٹ کو تو نہیں دی جاتی ہے، ڈی سی کو دی جاتی ہے درخواست. جو طریقہ کار ہے تو ڈی سی ابھی تک ان کی طرف سے کوئی جواب نہیں آ رہا.